अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हो ओपिनियन HD। वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने बड़ा एक्शन ले लिया है। गुज़िश्ता रात अपनी ही काबीना के वज़ीर जो हैं, बड़े अहम वज़ीर अब्दुल माजिद खान, उनके पास चूँकि 2 वजारतें थी और चेयरमैनशिप थी कश्मीर बैंक की, फाइनेंस मिनिस्टर भी थे, और जो आज़ाद जम्मू कश्मीर का महकमा टैक्स कलेक्शन का इनलैंड रेवेन्यू, उस महकमे के वो वज़ीर भी थे। एक नोटिफिकेशन आता है, पहले इनलैंड रेवेन्यू का चार्ज वज़ीर आज़म उनसे वापस लेते हैं और फिर थोड़ी देर बाद दूसरा नोटिफिकेशन भी मंजर आम पे आ जाता है, जिस पे कश्मीर बैंक का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का की चेयरमैनशिप है, उनसे अब्दुल माजिद खान साहब को हटा दिया जाता है। ये खबर तो मंजर आम पे आती है, लेकिन इसके साथ कुछ और ख़बरें भी मंजर आम पे आना शुरू हो गई। मसलन एक दूसरी तरफ अब ये भी खबरें गर्दिश कर रही हैं कि सरदार तनवीर इलियास खान ने आज़ाद कश्मीर की जो ब्यूरोक्रेसी है उसके ख़िलाफ़ जो ब्यूरोक्रेसी में जो चंद अफसरान मौजूद हैं, उनके जो असासे हैं, उनकी छानबीन का फ़ैसला कर लिया। और इस हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान ने गुज़श्ता दिनों चेयरमैन हैं जो आज़ाद जम्मू कश्मीर एहतसाब ब्यूरो के, सरदार नईम शराज, उनसे एक अहम मुलाकात भी की और उन्हें डायरेक्शन भी दे दिया है कि जो ब्यूरोक्रेट्स हैं, इनके असासे जो हैं उनकी छानबीन की जाए और ख़ामोशी से की जाए, बग़ैर मुश्तहिर की गई चीज़ें उनको इकट्ठा किया जाए और फिर इनके ख़िलाफ़ रेफरेंसेस बनाए जाएं। क्योंकि हुकूमत रेफरेंस भिजवा सकती है। अब ये जो है एहतसाब ब्यूरो भी अपने काम में मसरूफ़ हो गया। थोड़ा सा आपको माजी में ले चलता हूँ कि जो वज़ीर हैं आज़ाद जम्मू कश्मीर के, इनलैंड रेवेन्यू के वज़ीर थे, आजकल वज़ीर ख़जाना ही रह गए हैं, अब्दुल माजिद खान। ये जब चेयरमैन CBR लगाया गया था माजी करीब में, वज़ीर आज़म की तरफ से लगाया गया था सरदार फ़हीम अब्बासी को, उस वक्त बड़ा शोर, उसको पहले ही वो चेयरमैन थे, लेकिन उनकी रिटायरमेंट के बाद उनको जो एक्सटेंशन दी गई थी उस पर जो माजिद खान साहब नाराज़ हो गए थे, वज़ीर आज़म को उनके घर जाके मनाना पड़ा था और माजिद खान साहब ने ये धमकी भी दी थी वज़ीर आज़म को कि वो मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। अब उनसे महकमा ले लिया गया है, वज़ीर आज़म ने उनसे ये महकमा ले लिया है। अब तक जो सरकारी कोई ख़बर जारी नहीं की गई हुकूमत की तरफ से, या जो हुकूमती तर्जमान हैं उन्होंने ना तो माजिद खान साहब की जो वजारत वापस ली गई है उस पर कोई बातचीत की है, ना ही अभी तक ये जो एहतसाब ब्यूरो की जो एक्टिविटी हुई प्राइम मिनिस्टर के साथ चेयरमैन की, वो भी, इस पर भी बात नहीं हुई। जो असासों की छानबीन का मरहला, बातचीत वो भी नहीं की गई कि ये क्या हो रहा है, एहतसाब ब्यूरो को क्या टास्क दिया गया है। लेकिन मुझे जो नज़र आ रहा है कि एहतसाब ब्यूरो ने अंदरून खाना काम शुरू कर दिया है और इसमें कहा यह जा रहा है कि 4 से 6 ब्यूरोक्रेट्स हैं जिनके असासों की छानबीन का सिलसिला शुरू कर दिया गया। अब अगर एहतसाब की बात की जाए तो एहतसाब जो देखने वाला था वो 96 के जो उस वक्त की पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, बैरिस्टर सुल्तान जो मौजूदा सदर हैं, ये जब वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त एहतसाब ब्यूरो मुतहरक हुआ था, बड़ी बड़ी गिरफ्तारियाँ हुई थी, पुलिस बारगेनिंग करके लोग बाहर आए थे। उसके बाद हम अभी तक एहतसाब का वो सिलसिला नहीं देख सके। माजी की हुकूमत में अभी एक जो एहतसाब ब्यूरो के पास, चेयरमैन के पास अख्तियारात हुआ करते थे रेफरेंस भिजवाने के, तो वो नून लीग की हुकूमत के दौरान बड़ा शोर उठा था कि फ़ारूक हैदर हुकूमत ने दांत निकाल दिए एहतसाब ब्यूरो के, तो अब वो काट नहीं सकता है। तो अब एहतसाब ब्यूरो के लिए इसको मज़ीद फ़ाल बनाने की बातें भी चल रही हैं। एक ये बात चल रही है कि एहतसाब ब्यूरो में जो तरामीम के हवाले से भी जो मामला है वो असम्बली फ्लोर पर लाया जाएगा। इसके अलावा जो एक्ट है वो लाया जाएगा। दूसरा एक्ट जो है फ्लोर क्रॉसिंग एक्ट, यानी फ्यूचर में जो हुकूमत के ख़िलाफ़ जो लोग हुकूमत के अंदर से होंगे, वो अगर कोई गेम खेलना चाहें प्राइम मिनिस्टर के ख़िलाफ़ तो वो भी ना खेल सकें। आज़ाद कश्मीर में फ़्लोर क्रॉसिंग एक्ट जो है वो लाया जा रहा है। चूँकि माजी करीब में अगर देखा जाए तो वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने एक बात की थी कि जो स्पीकर असम्बली हैं उन्होंने जो इजलास को तवालत दे के रखी हुई है असम्बली के, वो इसीलिए दे के रखी हुई है कि कहीं मैं वो आर्डीनेंस ना ले आऊँ जो फ्लोर क्रॉसिंग के हवाले से। तो मेरी भी यही इतला थी कि जो वज़ीर आज़म ऐसा चाह रहे थे कि वो पहले भी लाना चाह रहे थे फ्लोर क्रॉसिंग एक्ट, ताकि जो मेंबरान असम्बली फ्यूचर में, या जो इस वक्त भी चाह रहे हैं कि सरदार तनवीर इलियास खान की जगह कोई और आ जाए, या वो किसी दूसरी पार्टी के साथ राबते में हैं, या फ्यूचर में प्लान कर रहे हैं तो वो ना कर सके। तो ये 2 चीज़ें भी अब साथ ही साथ चल रही हैं।
تو اب اثاثوں کی چھان بین کی بات چیت چل رہی ہے. یہ دو خبریں جو میں نے ڈسکس کی ہیں ان پہ حکومت نے فی الحال کوئی وضاحت نہیں جاری کی یا کوئی حکومت کی طرف سے کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہیں ہوئی. لیکن جو خبریں ہیں وہ یہی ہیں کہ چھان بین کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. اب آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے. ساتھ ہی ساتھ چونکہ جو نظام ہے وہ ایک جگہ خراب نہیں ہے. یعنی اب جو محکمہ جنگلات ہے آزاد کشمیر کا, اس کے جو وزیر ہیں اکمل سرگالہ, جو مہاجرین مقیم پاکستان کی نشستوں سے آئے ہوئے ہیں الیکشن جیت کر پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر, وہ اب ان دنوں میں جو پروونشل اسمبلی کے الیکشن ہونے جا رہے ہیں پنجاب کے, اس میں امیدوار بھی ہیں, وہاں سے بھی وہ الیکشن لڑنا چاہ رہے ہیں. ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے جو سیکرٹری ہیں آزاد جموں کشمیر کے جنگلات کے, ان کے ساتھ خاصی ان کی گہرے تعلقات تھے, دوستی تھی. ان کے ساتھ مل کے انہوں نے بے شمار ڈاک تقرریاں کی ہیں محکمہ جنگلات کے اندر, اور انہوں نے بے شمار یعنی آزاد کشمیر کے مختلف ڈسٹرکٹس کے اندر جو بھرتیوں کا ڈاٹا اگر نکال کے دیکھا جائے محکمہ جنگلات کے اندر, تو اندھیر نگری چوپٹ راج نظر آئے گا آپ کو. وزیر جنگلات نے محکمہ جنگلات کو پتہ نہیں ذاتی جگیر سمجھ لیا تھا, اور سیکرٹری ہیں جو کہ بیوروکریٹ ہیں, اور امتیاز چودھری, انہوں نے ان کا پورا ساتھ دیا اس معاملے میں. اگر اس کی چھان بین بھی کی جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ دونوں حضرات کو, ان کو بھی ایک جنگلات کا محکمہ تو ویسے ہی انہوں نے چھوڑ دینا آگے الیکشن اگر وہ جیت گئے تو. ابھی بھی وہ اپنے حلقے کے اندر جا کے وہاں مصروف ہیں, لیکن وہاں الیکشن میں جانے سے پہلے انہوں نے جو ہیں خاصے لوگوں کو بھرتی کیا ہے, ایڈاک بھی, جو اس میں ورک چارج بھی, اور میرے پاس جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ بے شمار جو خلاف قواعد لوگوں کو انہوں نے بھرتی کر دیا, کچھ کو مستقل بھی کر دیا ہے, نہ ٹیسٹ انٹرویو نہ کوئی اشتہار. تو یہ سارے جو معاملات تھے اس میں جو سیکرٹری جنگلات ہیں ان کا پورا ساتھ انہیں رہا ہے. اسی طرح اگر دیگر محکمہ جات کے اندر بھی ہم دیکھیں, الیکٹریسٹی کا ڈپارٹمنٹ دیکھیں یا اور جو محکمے ہیں ان کو اندر بھی دیکھیں, اگر یہ پورا ڈاٹا جو اکاؤنٹنٹ جنرل آفس ہے وہاں سے نکلے کہ کتنے لوگوں کو تنخواہیں جو گزشتہ پی ٹی آئی کے حکومت کے دور میں جب سے حکومت آئی ہے اب تک نئے لوگوں کو دی جا رہی ہے خزانے سے, تو پتہ چلے گا آپ کو کتنی لمبی فہرست. اب بھی ایک نیا خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے, کھیلنے کی تیاریاں ہو رہی ہیں. وہ لوگ, وہ چھوٹے ملازمین جو کنٹریکٹ پہ, آزاد کشمیر میں ہوتا تو یہ کنٹریکٹ پہ بھرتی کر دیا جاتا تھا, جو پولیٹیکل پارٹی آتی تھی اپنے لوگوں کو بھرتی کرتی تھی تو ایسے چلتا تھا, بعد میں انہیں مستقل کر دیا جاتا تھا. اب جو کنٹریکٹ کے لوگ بھرتی کیے گئے ہیں مختلف محکموں میں, اب جو موجودہ وزراء ہیں, اب آگے سپیس نہیں ہے محکموں کے اندر نئے لوگوں کو بھرتی کرنے کی, تو وہ بیوروکریسی پہ دباؤ ڈال رہے ہیں کہ اشتہار جاری کیے جائیں. اب حال ہی میں جنگلات کے محکمے کا بھی اشتہار بتایا جا رہا ہے, اشتہار جاری کر کے جو کنٹریکٹ کے لوگ تھے, جو 4 سال, کسی کو 5 سال, کسی کو 2 سال, کسی کو 6 سال, ان کو فوری فارغ کر کے نئے لوگوں کو دوبارہ سے کنٹریکٹ پہ بھرتی کر لیا جائے تاکہ اپنے لوگوں کو اکاموڈیٹ کیا جا سکے. تو یہ ایک نیا خطرناک کھیل جو ہے ریاست کے اندر شروع ہو رہا ہے. اس پہ بھی وزیر اعظم آزاد کشمیر کو نوٹس لینا چاہیے اور ایسے تمام عناصر کو جو ہے قانون کے مطابق ڈیل کرنا چاہیے. اب یہ معاملہ, یہ کھیل بند ہونے چاہیے ریاست کے اندر. چھوٹے سرکاری ملازموں کے ساتھ جو ان کا استحصال کیا جاتا ہے, جو عالمی دن تھا خواتین کا, اس پہ وزیر اعظم نے ایک نشاندہی کی تھی خود گفتگو میں کہ 6 مہینے سے جو PC1 نہیں بنتے یا مختلف جو چیزیں ہیں وہ بیوروکریسی روڑے اٹکاتی ہے. اب یہ سیاستدان ہیں جو بیشتر وزراء کا اب یہی جو سلسلہ ہے اس وقت, وہ لوگوں کو ڈاک بھرتی کروا رہے ہیں محکموں کے اوپر, اور جو پہلے سے ہی زیادہ لوڈ ہے نوکریوں کا اوپر سے اور ڈالا جا رہا ہے. اب آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں اس کے علاوہ کہ اب دیکھیے وزیر اعظم کا ایکشن ہے, یہ کب تک چلتا ہے. اب اگلے دنوں میں اس پہ بے شمار خبریں سننے کو ملیں گی. اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آج ایک اور بڑا ایکشن بھی سامنے آ سکتا ہے رات دیر گئے وزیر اعظم کی طرف سے. دیکھیں کہ وہ ایکشن کیا ہوتا ہے. اسی کے ساتھ مجھے نئے ویڈیو لاگ تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ.